अस्सलाम वालेकुम। अमीर का फिशर भी डन फेलो और गरीब का डन फेलो भी फिशर। ये सवालात मैं पूछता हूँ, ये सवालात न्यू फैंसियर पूछता है, ये सवालात वो गरीब फैंसियर पूछ रहा है जिसने आपको देख के, आपके स्टोरियां सुन के 8-10 साल आपने बर्ड फार्मिंग की, आपने ये किया, आपने वो किया, आपने यहाँ से ये बना लिया, वो बना लिया। वो भी वो ख्वाब देखता है, वो भी आगे बढ़ने की जुस्तजू रखता है, वो भी आगे बढ़ना चाहता है, वो भी कमाना चाहता है, वो भी कुछ ना कुछ बेच के डन फेलो, पेल फेलो या कि डकीनो क्रीमिनो कुछ भी ले लिया हो उसने। लेकिन जब उसकी ब्रीड हो जाती है, जब उसकी बर्ड बेचने की बारी आती है तो उसका बर्ड बिकता नहीं है। और बर्ड जब अगर वो पोस्ट भी लगा देता है ना कि मेरा ये ग्रीन स्प्लिट डन फेलो है, तो नीचे तमस्खर उड़ाया जाता है कि ये एक नया चोर मार्केट में आ गया है। और वो बेचारा बददिल होके वो जो अपना स्प्लिट डन फेलो है वो मार्केट जाके किसी को फिशर के ही रेट में दे आता है। तो ये कुछ सवालात जिनके जवाबात मैं भी ढूंढ रहा हूँ। मैं कुछ सवालात आपसे पूछूंगा जिनका जवाब आपने इखलाक के दायरे में रहना है। ये नहीं कहना कि ये आज उठा है कल ये गायब हो जाएगा, ये आते जाते रहते हैं इस तरह के बंदे, हम 8-10 साल से फार्मिंग कर रहे हैं और हम मौजूद रहेंगे और ये बर्ड भी मौजूद रहेगा। मैं किसी एक बर्ड का नाम नहीं ले रहा, मैं तो सिर्फ आप जो है ना बर्ड फार्मिंग के ऊपर बात कर रहा हूँ। तो ये बंदा गायब हो जाएगा। तो इस तरह के जवाबात नहीं चाहिए मुझे। हमने या ये इस तरह के जवाब नहीं चाहिए। मैं 10 साल से हूँ, मेरी खिदमात में ये शामिल है कि मैंने फ़लाँ म्यूटेशन इतने की ली, वो पिटी, फिर इतने की हुई, फिर इतने की, मैंने किसी को क्लेम नहीं किया, किसी को ब्लेम नहीं दिया। ये इंडस्ट्री ही ऐसी है, इसमें न्यू म्यूटेशन आती है। जिसने जल्दी लगा लिया, जो खुद को अपग्रेड करता रहा वो कमाता रहा, और जिसने खुद को अपग्रेड नहीं किया या जिसने अपनी मार्केटिंग नहीं की तो वो लॉस करता रहा और वो इसी तरह ही जो है ना इंडस्ट्री छोड़ के जाता रहा। इसको मैं इंडस्ट्री का नाम इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि ये इंडस्ट्री आप ही ने बोला है कि ये बर्ड फार्मिंग एक इंडस्ट्री है, और ये इंडस्ट्री है भी है क्योंकि इसमें लाखों लोग मौजूद हैं। तो इसको इंडस्ट्री बनाया भी जा सकता है, लेकिन पॉजिटिविटी और नेगेटिविटी आपकी सोच में है। अगर आपको एक चीज़ गलत लग रही है तो वो आप कहेंगे जी ये नेगेटिव बातें करता है। अगर आपको वो चीज़ें अच्छी लग रही हैं तो आप कहेंगे हाँ ये इसने लोगों को आईना दिखाया है, इसने लोगों की आंखें खोल दी हैं, लोगों को मिर्चें लग रही हैं। तो ये अलग अलग थॉट है अलग अलग लोगों की, आप इसके ऊपर पाबंदी नहीं लगा सकते। लेकिन जवाब हमेशा इखलाक के दायरे में देना चाहिए, ना कि गालिम गलौज से। आपने बर्ड फार्मिंग कैसे शुरू की, कैसे कमाया, क्या क्या किया, किस किस म्यूटेशन में नुकसान किया, इससे हमें कोई गर्ज नहीं। न्यू फैंसियर को गर्ज है, गरीब बंदे को गर्ज है कि उसका बर्ड बिके। अब न्यू फैंसियर और गरीब बंदे में इतनी हिम्मत नहीं है, इतना कॉन्फिडेंस नहीं है कि वो सोशल मीडिया पे आके लंबी लंबी तकरीरें कर सके, लंबे लंबे भाषण दे सके और एक अपनी जो है ना फॉलोअर बना सके। तो वो बंदा क्या करे? बर्ड भी उसने आपसे लिया हुआ है, आप ही की एवरी के रिंग है उसके पास। बड़े बड़े ब्रीडर, मेरे पास भी तमाम बड़े बड़े ब्रीडर्स के रिंग हैं, हालांकि मैंने खुद नहीं लिए, लेकिन रिंग मौजूद है। दिखाऊंगा कभी किस किस एवरी के मेरे पास बर्ड है। मैंने बर्ड लिए फरवरी में, 3-3 महीने के, ठीक है। वो बर्ड आधे रह गए, कीमत आधी होगी, अडल्ट हो गए हैं, अब ब्रीडर ब्रीडर बन गए हैं, अब उनकी कीमत डबल होनी चाहिए थी, लेकिन कीमत आधी रहेगी। जबकि एक दो चीज़ें और बर्ड मैंने लगाए, उनके 1700 रुपये का मैंने पट्ठे लिए, वो अब तैयार हो के 4-4 हज़ार रुपये का हो गया, और वो ब्रीडिंग भी अच्छी कर रहा है। लेकिन ये तो चले, एक बात की बात है ना कि म्यूटेशन आती है, नई नई आती है, फिर उसमें जो लालच करता है वो फंस जाता है, और जिसने जल्दी लगा लिया, खुद को अपग्रेड कर लिया, वो कमा गया। जिसने यानी कि इंपोर्ट कर लिया, ब्रीड कर ली, और वो ब्रीड से जो है ना जल्दी जल्दी बेच दिया, वो कमा गया। तो जो उसके झांसे में आके, कमाई के झांसे में आके वो फंस गया, अब वो कहाँ बेचे? गरीब का तो क्रीमिनो डैकिनो भी 20-20 हज़ार में बिका है, पीछे मैंने 20-20 हज़ार में लिया है। और अमीर का जो क्रीमिनो डैकिनो है वो 50-60 हज़ार से कम था ही नहीं। तो गरीब क्या करे? गरीब का कौन सोचेगा? गरीब बंदा अपना बर्ड कहाँ बेचे?
جس نے اپنا پتہ نہیں کیا زیور بیچا ہوگا، رکشہ بیچا ہے۔ میں کافی لوگوں سے ملا ہوں، کافی غریب لوگوں سے ملا ہوں جن کے ایک ایک کمرہ آگے صحن ہے، اور صحن کے اوپن اس میں آپ کہتے ہیں نا جی برڈ کی جو ہے نا ٹمپریچر مینٹین کرنا چاہیے، گرمی نہیں ہونی چاہیے، فل دھوپ جون جولائی کی فل دھوپ سیدھی پڑتی رہی ہے، ترپال لگایا ہوا تھا اس بندے نے، وہاں پہ اس نے پیل فیلو لگایا ہوا ہے، اور پیل فیلو بھی وہ قصور جا کے 8-10 گھنٹے لائن میں لگ کے انتظار کر کے پھر لایا تھا، اور اس کے پیل فیلو سے اور کافی اچھی قیمت پہ لایا تھا۔ اس کے پیل فیلو نے پہلے کچھ بریڈ نہیں کیا، پھر کوئی اور ایشوز، بچے مر گئے، ایک دو بچے آئے تو اس نے کتنے کا بیچا؟ 30,000 روپے میں، یعنی کہ کریمینوں کے ریٹ میں۔ تو ہم کیا کر رہے ہیں؟ بڑے بریڈر نے غریب کے لیے کیا کیا ہے؟ ہم ایک بندے، میں آج نام لیتا ہوں، نوید شیخ۔ نوید شیخ کو ہم بولتے ہیں جی بروکر ہے، وہ لوگوں سے برڈ لیتا ہے اور بیچتا ہے۔ تو میرے نزدیک تو آج وہ بہت اچھا ہے، کم از کم برڈ پرچیز تو کرتا ہے نا لوگوں سے پرچیز کر کے آگے بیچتا ہے، اپنا کماتا ہے، ٹھیک ہے، کمانا تو حق ہے، سب کا حق ہے، اس کا نام ہے، بکتا ہے، وہ لوگوں سے برڈ لے لیتا ہے، برڈ لیتا ہے، اس کو اچھے ریٹ میں بیچ دیتا ہے، اس طرح غریب کا برڈ جو بک جاتا ہے۔ لیکن اس سے ایک اختلاف بھی ہے، اس سے اختلاف ہے کہ وہ گنے چنے لوگوں سے برڈ لیتا ہے، وہ بڑے بڑے اس سے فینسیئر سے ہی لے رہا ہوتا ہے۔ جو چھوٹا غریب فینسیئر ہے جو گھر میں ہے، فیمیل اس انڈسٹری میں بہت زیادہ ہے، اور فیمیل کو آپ خواب دکھایا ہے تو فیمیل آئی ہیں، اور فیمیل ہی سب سے زیادہ ڈس آرڈر انڈسٹری سے، ان لوگوں سے، بڑے بڑے بریڈروں سے بڑے بڑے خواب دیکھ کے انہوں نے لگا لیا۔ چھوٹے غریب بیچارے نوکری پسند تھے، نوکری یعنی پیشہ تھا ان کا یا کچھ اور تھا، چھوٹے چھوٹے کاروبار تھے، وہ بڑے بڑی میوٹیشن لگا بیٹھے۔ بات یہ نہیں ہے کہ میوٹیشن، بات یہ ہے کہ غریب کا برڈ بکنا چاہیے۔ اگر آپ نے ایک غریب کو اپنا برڈ بیچا ہے، آپ کا رنگ اس کو لگا ہوا ہے، آپ نے بیچا ہے جی 1 لاکھ روپے کا، فرض کریں، تو آپ اس سے ایک چیز طے کر لیں کہ میں نے 1 لاکھ کا بیچا ہے، کل کو اس کا ریٹ آدھا بھی ہو سکتا ہے، 1/3 بھی ہو سکتا ہے، لیکن میں آپ سے لے لوں گا جو بھی مارکیٹ ریٹ ہوگا اس کے اوپر۔ سوری پاؤز کرنا پڑا، اذان ہونا شروع ہو گئی تھی۔ اچھا، تو اب تو میں بات بھی بھول گیا، لیکن ہم غریب کے لیے کیا کریں گے، کیا کر سکتے ہیں؟ کچھ سجیشن ہے میرے پاس، کچھ سوالات ہیں جن کے آپ نے مجھے جواب دینے ہیں۔ میں انڈسٹری میں نیا ہوں، تو میں نے ابھی اس کے اوپر ایک ہاسپٹل بنا رہا ہوں، برڈ ہاسپٹل۔ اینیمل ہاسپٹل تو آپ نے بہت سنے ہوں گے، برڈ ہاسپٹل آپ نے نہیں سنا ہوگا۔ کچھ لوگوں کے برڈ اندھے ہوتے ہیں، کچھ کی ٹانگیں نہیں ہوتی، کچھ کا کچھ، تو ایسے ڈیمیج برڈ ہمیشہ مار دیے جاتے ہیں، ضائع کر دیے جاتے ہیں یا ضائع ہو جاتے ہیں۔ یہ برڈ آپ بھیج سکتے ہیں مجھے، یہ نومبر کے لاسٹ میں ہم شروع کریں گے، اور اس کے ساتھ جو برڈ آپ کا بیمار ہے، سوکڑا ہے، آنکھوں کی بیماری ہے، آپ خود سے اس کا ٹریٹمنٹ صحیح سے نہیں کر سکتے، کیئر نہیں کر سکتے، اس کو ہینڈ فیڈ نہیں کر سکتے، وہ برڈ آپ مجھے بھیجیں گے، آپ اب اس کو ہم رکھیں گے اپنے ہاسپٹل میں۔ تو جو تو ایک فیس دے سکتا ہوگا، ایک معقول سی فیس رکھ لیں گے، جو اچھا بریڈر ہے اس کے 1,000 روپیہ فی برڈ، اگر اس کی آنکھوں کی بیماری ہے یا سوکڑے کی بیماری ہے تو یہ رکھ لیں گے۔ جو غریب بندہ ہے تو اس کو ہم فری میں علاج کر دیں گے۔ تو غریب کے لیے تو میں فری میں حاضر ہوں، تو فری میں ہم جو ہے نا نیو فینسیئرس کے لیے ورکشاپس بھی کریں گے، نیو فینسیئرس کو بیماریوں کے متعلق، برڈ فارمنگ کے متعلق ہم ورکشاپ بنائیں گے، منعقد کریں گے، نہ کہ یہ کہ ہم بڑے بڑے ہوٹلز میں جا کے ایگزیبیشن کریں گے، برڈ کی نمائش کریں گے اور اپنی بڑی بڑی سیلفیاں اور وہ تقریریں کریں گے، ایسا نہیں ہوگا۔ نیو فینسیئرس کو سکھایا جائے گا، جو جتنا تجربہ میرا ہے، کچھ اور ایکسپیرینس لوگوں کو بلا لیا جائے گا، ڈاکٹر کو بلا لیا جائے گا، ویٹ ڈاکٹر جو ہے نا میں رکھوں گا یہاں پہ، جو میں ہاسپٹل بناؤں گا اس میں مستقل، اور ایک ہینڈ فیڈر اور ایک کیئر ٹیکر، 3 لوگ یہاں پہ ہوں گے جو آپ کے برڈ کا دیکھ بھال کریں گے، اور آپ کے بیمار برڈ جو ہے نا ہم ٹھیک کریں گے، اور آپ جن برڈ سے جان چھڑانا چاہتے ہیں وہ آپ ہمیں وہ ڈونیٹ کریں گے، ہم ان کو اپنے پاس رکھیں گے۔
तो गरीब के लिए तो हाजिर हूँ मैं इस तरह से कि इनको आगाही दी जाएगी। लेकिन मसला फिर वही है कि बर्ड कैसे बिकेगा। बर्ड जो है वो गरीब बंदा, बल्कि बड़े बड़े एवरी वाले भी ना, मैं मार्केट में बैठता हूँ, वो अच्छे अच्छे बर्ड बेच लेते हैं। स्प्लिट बाद में जो फीमेल रह जाती हैं वो मार्केट में जाते हैं, रिंग कटवाते हैं, और वो जो मार्केट का फ़िशर का रेट 1000 रुपये होता है, ब्लू फिशर का रेट 1500 1700 रुपये होता है, उसी में बेच रहे होते हैं, लेकिन अपना रिंग कटवा के। तो लेकिन इसकी ना कोई एक अच्छी ऐसी मार्केट बननी चाहिए, ऐसी एक प्लेटफार्म बनना चाहिए जहाँ पे एक चीज़ों का रेट फिक्स कर दिया। नवीद शेख ने रेट फिक्स किए हैं, लेकिन वो हर उसके लिए नहीं है। छोटा ब्रीडर कहाँ बेचेगा, किसको बेचे यार? छोटे ब्रीडर की तो इतनी पहुंच ही नहीं है। छोटा ब्रीडर पोस्ट कर देता है एक बड़ी म्यूटेशन के ऊपर या स्प्लिट के ऊपर, तो आप उसको चोर कह देते हैं, फ्रॉडिया कह देते हो। तो ये क्या है, क्या कोई ऐसा सिस्टम बनाया जाए कि हर जो घर में फीमेल बैठी है उनका बर्ड भी बिके, जो न्यू फैंसियर है उसका बर्ड भी बिके, और जो अपने नाम से बेचना वो तो ठीक है। अब हर बंदा चैनल्स, वो पेड चैनल जो 50,000 50,000 रुपया, लाख लाख रुपया दे के अपनी वीडियो नहीं बनवा सकता। अगर वो वीडियो बनवाएगा तो फिर वो शोखिया ही मारेगा ना कि मेरे इससे 10 लाख कमा लिया, मैंने इससे 50 लाख कमा लिया, मैंने इससे 1 करोड़ कमा लिया। तो वो शौकियाँ जब मारेगा तो उसमें फिर नेगेटिविटी तो फैलेगी। आप उसको पॉजिटिविटी कहते हो, मैं उसको नेगेटिविटी कहता हूँ कि शिकार को कैसे फंसाना है। तो हमने शिकार नहीं फंसाने, ठीक है। हर बंदे का रिज़्क अल्लाह मियाँ ने मुकर्रर किया हुआ है, हर बंदे की लक और रिज़्क उसके साथ है। अब वो रिज़्क हमने कैसे कमाना है ये आपके ऊपर मुनहसर है। फ्रॉड करके, लोगों को गलत स्प्लिट दे के, या गलत बयानी करके, लंबे लंबे ख्वाब दिखा के ऐसे बेचने हैं, या हकीकत बयान करके कि ये एक म्यूटेशन है, इसका रेट कल को आधा होगा, परसों ये होगा। ऑफलाइन कुछ अर्सा पहले 1 लाख 1.5 लाख रुपए का था, ठीक है। अब वो ऑफलाइन 2-2 हज़ार रुपये का है, ग्रीन ऑफलाइन 3-3 हज़ार रुपये का है। चाहिए तो मुझसे ले लेना। ठीक है ना। ये कहेंगे अब ये बंदा झूठ बोल रहा होता है, इस तरह का रेट नहीं है, आज ही मैं ले देता हूँ जितने चाहिए, ठीक है। तो इनो फिशरियाँ बिक रही होती हैं मार्केट में वही फिशरी के रेट के ऊपर। तो कोई भी अपने पास स्टॉक नहीं करता, चाहे जितनी मर्जी स्टॉक होल्डिंग पावर हो किसी के पास, वो उसको ज़्यादा देर स्टॉक नहीं करता, क्योंकि उसे पता है कि ये म्यूटेशन है, इसने गिर जाना। कुछ बर्ड स्टेबल रहते हैं, अल्बिनो स्टेबल है काफ़ी अरसे से, क्रीमिनो टेकिनो का पता नहीं है, अभी तो स्टेबल है, कल को पता नहीं ये भी नीचे गिर जाए। तो इसी तरह पेल फैलो गिरता गिरता अब नीचे आता जा रहा है। तो अब जो लगाएगा उसका बर्ड, और फिर दिलासा क्या दिया जाता है कि आपने ये 1.5 लाख का बर्ड लिया है, इसकी मार्केट वैल्यू 50,000 रह गई है, तो अब रोते क्यों हो, इसकी ब्रीडिंग करो। तो ब्रीडिंग करो और इसमें से बच्चे निकालो, तो आपका लॉस पूरा है। तो वो लॉस पूरा करेगा, जब तक लॉस पूरा करेगा उसकी ब्रीडिंग आएगी, उसका रेट अभी 50,000 है तो 25,000 और रह जाएगा। फिर वो उसको ब्रीडिंग करते करते उसको 3-4 साल हो जाएंगे, फिर वो अपना नुकसान पूरा करेगा। क्या वो नुकसान पूरा करने आया है यहाँ पे? कमाने का हक सिर्फ आपको है, कमाने का हक और किसी को नहीं है। न्यू फैंसियर गरीब बंदे को कमाने का हक नहीं है, जिसको आपने बड़े बड़े ख्वाब दिखाए हैं। फिर आप कहते हो नेगेटिविटी फैलाता है। ये बंदे आते जाते रहते हैं, इनको सिर्फ देखें, हंसे, इंजॉय करें, और अपने फिर चेले छोड़ देते हो कि इसकी हर पोस्ट के ऊपर जाके इसको गालियां देनी है, जलील करना है। तो क्या होगा? मर्द बनो ना, चौधरी बनो, सामने आओ ना। जिसने जो करना है फिर सामने आए ना, तो फिर आपको पता भी चले कि किससे पाला पड़ा है, ठीक है। समझाने के लिए इशारा ही काफ़ी है। चले छोड़े ये बात, फिर मैं एक सीरियस टॉपिक पे बात हो रही है। तो हम गरीब और न्यू फैंसिस के लिए क्या कर सकते हैं, ये एक मेरा सवाल है। क्या कोई ऐसी मार्केट बना सकते हैं जहाँ पे तमाम का रेट एक हो? अमीर चाहे अपना अलग बेचता रहे, लेकिन जो गरीब है उसका रेट एक हो। क्या हम मार्केटें जो
जगह जगह हर शहर में खुली हुई हैं, इनका रेट मेंटेन कर सकते हैं, इनका रेट ऊपर लेके जा सकते हैं, इनको हम कायल कर सकते हैं, इनको अपने साथ मिला सकते हैं कि यार आप भी कमाओ, आप क्यों रेट गंदा करते हो, गरीब भी कमाए। क्योंकि दुकानदार सस्ता लेता है, वो 500 1000 200 रख के भेज देता है, उसकी लालच होती है कि उसका दुकान का खर्चा पूरा होता रहे, उसको एक अच्छी इनकम मिलती रहे, वो आई चिलाई लगा रहता है। लेकिन आई चिलाई में जो है ना वो रेट नीचे से नीचे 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 आपस में मार्केट में कंपटीशन होते रहते हैं, कंपटीशन होते हैं, तो वो एक बर्ड कोई 20,000 का बेच रहा है, अगला 19,500 रेट दे देगा। तो ये कंपटीशन की वजह से फिर वो रेट नीचे गिर जाते हैं। तो इसको कंट्रोल कैसे करना है, इसके ऊपर बड़े बड़े बैठे, बड़े बड़े सोचें, बड़े बड़े ये बैठ के ये ना सोचें कि इस बंदे नू हम चुप क्या नहीं कराना है, इस बंदे का करना की ये, क्योंकि आप मेरा कुछ नहीं कर सकोगे, और जब मैं करूँगा तो फिर आपकी ऐसी तैसी हो जाएगी। तो मुझे इधर उधर से फ़ोन ना करवाए जाए कि जिसकी वजह से मैं फिर कुछ करने पे मजबूर हूँ। तो फिर बड़े बड़े बैठे वीडियोस बनाए कि हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं मार्केट को। अब नवीश शेख ने रेट निकाला है, अच्छा किया है, एक अच्छी चीज़ है, कुछ पायदारी, कुछ मार्केट में इस्तेकाम आएगा, लेकिन उसको फेल करने के लिए भी काफ़ी लोग हैं आपस में। ये लोग एक नहीं है, गले मिलेंगे, तस्वीरें खिंचाएंगे, स्टेज पे सब कुछ होगा, लेकिन बुग़्ज़ हसद एक दूसरे से बहुत ज़्यादा है। हर बंदे की कोशिश है कि मैं आगे जाऊं, मेरा ही बर्ड बिके, मेरा ही नाम हो, मेरी ही तकरीरें हो, मेरा ही सब कुछ हो। ये जो दूसरा है ना, इसको अल्लाह करे मारी जाए, इस तरह की यानी कि सोच होती है लोगों में। और इसमें एक पॉजिटिव चीज़ मैंने बहुत अच्छी देखी है, अमीर अमीर लोग हैं, बर्ड्स की बातें करते हैं, हेल्दी एक्टिविटी है, और इसमें कोई इधर उधर की फजूल बातें बुराई नहीं कर रहे होते हैं, ठीक है। तो हेल्दी एक्टिविटी को फिर हेल्दी एक्टिविटी रहने देना चाहिए। जब इतने पॉजिटिव लोग इसके अंदर मौजूद है, इतने बड़े बड़े ब्रीडर मौजूद है, इतने बड़े बड़े नाम मौजूद हैं जिन्होंने सालों में अपना नाम बनाया है, तो वो कुछ ऐसा सोचें कि न्यू फैंसियर्स का सोचें, गरीब का सोचें। अपना बर्ड बेच देना कमाल नहीं है, कमाल तो ये है कि अगले का बर्ड, जिसने आपसे बर्ड लिया है उसका भी बर्ड बेचना, वो कमाल है। काफ़ी नाम होंगे, काफ़ी लोग हैं भी हैं जो दूसरों को सहारा दे रहे हैं, दूसरों का सोच रहे हैं, छोटे फैंसीज के साथ वीडियो बना रहे हैं, उनके शेड में वीडियो बनवा रहे हैं, ऑफरें भी कर रहे हैं, तो अच्छी बात है। लेकिन एक इसका मुस्तकिल लाहे अमल तैयार करना चाहिए कि रेट स्टेबल रहे, रेट ना गिरें। ये इसकी डिमांड जो है ना, इंपोर्ट तो बिल्कुल ही इसकी बंद है, सुना है, और बंद हो जानी चाहिए, लेकिन इसको एक्सपोर्ट की तरफ लाना चाहिए। हुकूमत से अगर ये मिल के जा सकते हैं, एक्सपोर्ट नहीं खुल रही, खुली हुई है वैसे तो, जाता है ईरान के रास्ते भी बढ़ जाता है, ठीक है, अरब कंट्रीज़ में बहुत अच्छे रेट मिल जाते हैं, तो इसको एक्सपोर्ट की तरफ आना चाहिए और बर्ड को एक्सपोर्ट करना चाहिए। और मार्केट इसकी कहीं इस तरह का लाहेमल करें कि स्टेबल तमाम इत्तेहाद कर लें, मिल के एक वीडियो बना लें। मैंने तो पहले कहा था मेरे खिलाफ बना लें, लेकिन वो चेलों से वीडियो बनवाई जाती हैं, चेलों से ही जुगतें लगवाई जाती हैं, चेलों से ही कमेंट्स करवाए जाते हैं। खुद आए ना, खुद करें। तो पॉजिटिव मैं भी रहूँगा, पॉजिटिव आप भी रहें। नेगेटिविटी सोचने समझने की सलाहियत है, किसी बात को आपने नेगेटिव सोच लेना है। अगर आपका मुफाद मेरे मुफाद से मिल रहा है, मेरी बात से मिल रहा है, तो आप उसे पॉजिटिव समझेंगे। अगर आपका मुफाद मेरी बात से नहीं मिल रहा, आपका मुफाद है कि मैं आपका इसमें नुकसान हो जाएगा, तो आप उसको नेगेटिविटी समझेंगे। फिर आप पोस्टें करते फिरेंगे, लालच नहीं करना, शौक करना है, शौक। फिर आप करेंगे जी, इस तरह के लोग आते हैं, कुछ दिन पोस्टें करते हैं, फिर गायब हो जाते हैं, और हम सदियों से मौजूद हैं, हम सदियों तक रहेंगे। ये फसली बटेरे आते जाते रहते हैं। तो इस तरह की बातें ना करें। मैं इसमें लॉन्ग टर्म के लिए आया हूँ और इसमें सिखाना भी है, सिखा भी रहा हूँ।
اور سکھاتا رہیں گے، اور اس میں کچھ جو ہے نا بڑے کام کریں گے، اور مل کے کرنا ہے تو ٹھیک ہے، نہیں تو میں اکیلا کر لوں گا۔ مل جائے تو اچھی بات ہے، آپس میں مل جائے، ایک ہو جائے نا آپس میں تو بغض ختم کریں، ایک دوسرے کو ڈیلر کہنا بند کر دیں، ایک دوسرے کو یوٹیوبر کہنا بند کر دیں، ایک دوسرے کو بڑا وہ جو ہوتا ہے نا چھرا، وہ کہنا بند کر دیں۔ تو ایک ہی اگر میوٹیشن ہے اس کے اوپر سب کا بیان ایک ہونا چاہیے۔ سکھانے کے پیسے لیتے ہو لے لیں، تھوڑے کر دیں، نیو فینسرز کو ٹائم زیادہ دیں، 4 4 گھنٹے 5 5 گھنٹے ویٹ کراتے ہو، کم کر دیں۔ خود میں سے غرور ختم کریں گے تو کچھ ہوگا، خود آپ کا اپنا غرور ختم ہوتا نہیں ہے۔ اب غرور کے مارے اتنے بڑی بڑے باتیں کر رہے، اتنی بڑی بڑی دعوے کر رہے ہوتے۔ رحیم علی ڈھلو، ان کو میں سر کہہ رہا ہوں، ابھی تک میں نے آج تک کسی کو سر کہا نہیں ہے، نہ میں نے اپنا استاد ماننا ہے۔ ان کو میں اپنا استاد بھی مان رہا ہوں، ان کو میں اپنا سر بھی کہہ رہا ہوں۔ ان سے میں نے کافی کچھ سیکھا ہے یار۔ رات کو جا کے برڈ کو ہینڈ فیڈ کرانا نہیں کرتا، کون اپنی نیند خراب کرے گا رات کو 2 3 بجے جا کے ہینڈ فیڈ کرانا؟ لوگوں کو سکھانا کہ ہینڈ فیڈ ایسے کرنی ہے، اپنے شیڈ کو ٹائم دینا، 6 6 گھنٹے ٹائم دے دیا، 8 8 گھنٹے ٹائم دے دیے، میں بھی دے رہا ہوں، میں بھی اسی طرح صفائی کرتا ہوں۔ لوگ تو ٹائم دیتے بھی نہیں ہیں، لوگوں نے تو بندے رکھے ہوئے ہیں آگے، تو صفائی بھی وہی کرتے ہیں، سب کچھ وہی، یہ وہ برڈ کی انڈر فاسٹرنگ کرنا وہ جا کے خود کر لیں گے، یا وہ اس کے لیے بھی بندے رکھے ہوئے ہیں۔ کافی لوگوں کو تو کچھ پتہ بھی نہیں ہے ان کی بیماریوں کو کیسے کنٹرول کرنا ہے، لیکن وہ بڑے بڑے نام بنے بھی ہوتے ہیں، اور اگر پتہ بھی ہے تو وہ لوگوں تک نہیں بتاتے۔ کوئی پوچھ بھی لے تو اس کو وہی ایک گھسا پیٹا سا جو ہے نا فارمولا، لائزوویٹ دے دیں، اور اینٹی بائیوٹک میں یہ دے دیں، جیٹی بار دے دیں، اور یہ فلائی جل دے دیں تو آپ کے سوکڑا صحیح ہو جائے گا، آنکھوں میں یہ دے دیں تو آپ کی آنکھیں صحیح ہو جائیں گی، یہ پوکس ہے، حالانکہ وہ پوکس ہوتا نہیں ہے، صرف الرجی ہوتی ہے سمپل، یہ آنکھوں کی انفیکشن ہوتی ہے، اس کو پوکس بنا دیتے ہیں، وہ غلط ڈائریکشن میں لے جاتے ہیں۔ وہ بندہ اب نیا فینسر کیا کرے، اس کا تو برڈ بیچارے کا بیمار ہے، اس نے تو کہیں کچھ نہ کچھ تو ٹوٹکے کرنے ہیں۔ جب وہ ٹوٹکے کر لیتا ہے وہ بچہ، برڈ سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے، تو جب برڈ سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے تو وہ ہابی چھوڑ دیتا ہے، جب ہابی چھوڑ کے جب چلا جاتا ہے پھر آپ کہتے ہیں جی ہم رہ گئے ہیں، تو آپ نے تو رہنا ہی ہے، آپ نے تو کروڑوں کما لیے ہیں، آپ اس سے کہاں جائیں گے؟ آپ کا تو ایک نام بن گیا، آپ کے فالوور بن گئے، آپ کا نام بک رہا ہے، رنگ بک رہا ہے، آپ اس میں سے کہاں جاؤ گے؟ آپ نے تو رہنا ہی ہے، آپ تو صدیاں ہی رہو گے اب۔ جب بھاگے گا تو وہی بیچارہ جو نیو فینسیئر ہے، جو مس گائیڈ ہوا، جو لالچ میں مرا، اور جس کو صحیح سے گائیڈ نہیں کیا گیا۔ تو گائیڈ کون کرے گا؟ گائیڈ کرتے رہتے ہیں، میں نے مختلف ویڈیوز دیکھی ہیں۔ کچھ لوگوں کی غلطی یہ بھی ہوتی ہے کہ ان ویڈیوز کے اوپر زیادہ فوکس نہیں کرتے، یا آگے پیچھے ہو جاتی ہے، اگنور ہو جاتی ہیں۔ گروپ ہے نا، روز سینکڑوں پوسٹیں ہوتی ہیں، وہ نیچے چلی جاتی ہے۔ آئی ڈی پہ بھی اگر پوسٹ کی جائے تو وہ بھی نیچے چلی جاتی ہے، یوٹیوب پہ بھی کی جائے تو وہ بھی نیچے ہوتی ہے۔ تو ہم کچھ سیکھنا بھی خود سے بھی نہیں چاہتے، تو ہم چاہتے ہیں کہ کوئی بس ہمیں بتا دے اور کھول کے بلا دے، ہمارے دماغ میں وہ سب چلا جائے، اور ہم بس یہ ہو جائے، اور ہمارا جو ہے نا بس ہم بریڈ لے لیں جلدی جلدی، جتنی جلدی ہو سکتا ہے۔ تو کچھ غلطیاں نیو فینسیئرس کی بھی ہوتی ہیں، لالچ میں آتے ہیں، لالچ میں مرتے ہیں، اور وہ خود جلدی سے بھاگ جاتے ہیں۔ تو پھر یہ اس ہابی کا بیڑا کر اسی لیے ہوتا ہے کہ ایک بندہ بڑے شوق سے آیا، اس نے برڈ لگائے برڈ لگانے کے بعد اس کا نقصان ہوا اور بھاگ گیا۔ تو کیا کیا جا سکتا ہے اس کے اوپر؟ سجیشن دیں اس کے اوپر، مجھے گائیڈ کریں، مجھے قائل کریں، کیسے میں پازیٹیو باتیں کیسے کروں، کس طرح کروں؟ بیماریوں کے متعلق تو بتا رہا ہوں، اور اس سے زیادہ پازیٹیو باتیں کیا کروں یار؟ سوال اٹھانا میرا حق ہے، جواب دینا نہ دینا آپ کی مرضی ہے، اور اپنے چیلوں سے کمنٹ کروانا وہ بھی آپ کا حق ہے، کرواتے رہیں، کرتے رہیں، کیونکہ شور ہمیشہ تماشائی مچاتا ہے، کھلاڑی نہیں۔
اگر آپ کھلاڑی ہیں نا تو آپ خاموش ہیں، تو میں بھی خاموش ہوں، لیکن ابھی میں سوال پوچھ رہا ہوں، کل کو یہ سوال پوچھنا میں بھی بند کر دوں گا، کیونکہ مجھے پتہ ہے اس کا جواب نہیں آنے، کیونکہ آپ کے مفاد کچھ اور ہیں۔ آپ نہ ایک ہو سکتے ہو، جفیاں جفیاں تصویریں یہ کر سکتے ہو، ایک نہیں ہو سکتے اس ہابی کے لیے۔ اور ہابی کہتے ہیں جی شوق کریں لالچ نہیں کریں، اس کو ہابی بنائیں۔ ہابی تو ہر گھر میں کوئی نہ کوئی پرندہ طوطا پالا ہی ہوتا ہے، کوئی نہ کوئی بلی پالی ہوتی ہے، کوئی پیٹ پالا ہوتا ہے، ہابی تو ہوتی ہے سب کی۔ کبوتر بازی بھی ہابی ہے، سارا دن دھوپ میں بیٹھ کے اوپر آنکھیں دیکھ کے وہ چڑی مار دوسرے کا کبوتر پکڑ لیا، بازیاں لگا لی، ہابی تو وہ بھی ہے۔ ہابی تو مرغے لڑانا بھی ہے۔ تو اگر یہ ہابی ہے کہ سارا دن چھت پہ بغیر کوئی کام کیے کبوتر بازی کر لی، کوئی کاروبار کوئی وہ نہیں کرنا، نکمے نکٹھو، تو اس طرح کی ہابی سے تو پھر معافی، ٹھیک ہے، جس میں آپ صرف لگا ہی رہے ہیں، نقصان ہی کر رہے ہیں، جس سے آپ کوئی فائدہ نہیں اٹھا رہے۔ ہابی وہ ہو جس سے آپ کما بھی سکتے ہیں، آپ لوگ کما رہے ہو نا، میں بھی کما لوں گا۔ نیو فینسر کیا کرے گا، چھوٹا غریب بندہ کیا کرے گا، اس نے کیسے کمانا ہے؟ کہ ہم نے صرف ٹوپیاں بنانی ہیں، میں نے تجھے اب ٹوپی بنا دی ہے، یہ میں نے تجھے ڈن فیلو کا سپلٹ دے دیا ہے 2.5 لاکھ میں، اللہ کی مرضی ہوئی تو اس میں سے نکل آئے گا، نہیں تو تیری قسمت۔ کل کو وہ ڈن فیلو کا سپلٹ اس سے کوئی بھی نہیں لے گا، کون لے گا؟ وہ فشر کے ریٹ میں بیچ دے گا، ٹھیک ہے۔ اگر وہ کسی نے لے بھی لیا، بڑا ترس کھا بھی لیا، بڑی انکوائریاں کر بھی لی، ٹھیک ہے، تو وہ 30 40 50 ہزار روپے میں چلا جائے گا۔ تو یہ تو پھر ٹوپی نہیں نہ بنانی کہ ہم نے آپ کو ٹوپی بنا دی، اب آگے آپ نے 10 بندوں کو اور گھیرنا ہے، یہ برڈ آپ نے 10 بندوں کو بیچنا ہے، پھر آپ کے پیسے پورے ہوں گے۔ تو یہ گولڈن کی والا حساب نہیں کرنا کہ آپ گھرے گئے ہو، اب آپ نے آگے 10 بندے لاؤ، وہ آگے سے 10 بندے لائے گا، اس طرح پھر ہم جو ہے نا یہ ہمارا نام اوپر قائم رہے گا، آپ سب ہمارے چیلے چولے رہیں گے، آپ ہمارے خلاف بول ہی نہیں سکیں گے کیونکہ آپ نے ہمارا برڈ رکھا ہوا ہے۔ اگر آپ ہمارے خلاف بولو گے تو آپ کا برڈ نہیں بکے گا، پوسٹ اپروو نہیں ہونے دیں گے، پوسٹ اپروو ہو جائے گی تو ڈیلیٹ کروا دیں گے، بلاک کروا دیں گے، ایک دوسرے کے گروپ والے کے ایڈمن کو کہہ کے۔ تو گنے چنے سے گروپ ہیں، گنے چنے سے لوگ ہیں جو اوپر ہیں، تو یہ جو اوپر والے لوگ ہیں ان کو اب سوچنا ہے کہ نیو فینسر کا کیا کرنا ہے، غریب کا کیا کرنا ہے، ریٹ کا کیا کرنا ہے، مارکیٹ کا کیا کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور بڑے بڑے انویسٹر آپ لوگ گھیر کے ان کی ویڈیو بنا رہے ہوتے ہو، یہ اس نے بلڈنگ بنا لی، انہوں نے برڈ فارمنگ کرنی ہے، یہ فلاں ملازمت کرتے تھے اب اس بار اس میں آ گئے ہیں، اب یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ اس بندے کا بھی برڈ بک جائے گا کیونکہ وہ آپ کے ساتھ اٹیچ ہے، تصویریں بن گئی آپ کے ساتھ اس کی، اور آپ نے اس کو بیک اپ کر دیا، کل کو آپ اس کا برڈ بیچنے میں محنت بھی کرو گے، اس میں آپ کی دیہڑی بھی لگ جائے گی۔ غریب بندہ کی کرے جڑا گھر چلا کے بہ گیا ہے، وہ کہاں جائے؟ وہ پھر روئے گا نہیں، بددعائیں نہیں دے گا، چھوڑے گا نہیں، بیڈ کمنٹ نہیں کرے گا، کیا کرے گا یار؟ آپ اس کو بلاک کر دو گے، اف، اب میں اس کے اوپر مزید کیا کہوں یار، کچھ سوچیں یار، بیٹھیں آپس میں کوئی لائحہ عمل بنائیں، ٹھیک ہے، مینو گندا کرنا ہے کر لیں، بیٹھ کے میرے خلاف باتیں کریں، تقریریں کریں، کچھ ویڈیوز بنا لیں، لیکن اس کا کوئی حل نکالیں کہ مارکیٹ کیسی چلنی ہے، کیسے چلانی ہے۔ یہ نہیں کہ فلاں کا ریٹ یہ ہے تو میرا یہ ہے، میں کم کر کے بیچ دوں گا، اس کا یہ ہے تو یہ ایسے ہے ویسے ہے، اور غریب جائے بھاڑ میں، ہمارا کام تھا بیچنا، اب اس کا چلنا نہ چلنا وہ اللہ جانے اور یہ جانے۔ امید ہے کچھ لوگوں کو یہ ویڈیو سمجھ آئی ہوگی، اور کچھ لوگ ابھی بھی اس کو نیگیٹیوٹی لے رہے ہوں گے اور یہی کہیں گے کہ یہ بندہ نیگیٹیوٹی پھیلا رہا ہے، اس کو بلاک کیا جائے، اس کو نکالا جائے، یہ کیا جائے وہ کیا جائے۔ اللہ حافظ، اور اللہ ہی آپ کا مالک ہے، اللہ